बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन सामईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम आपको अपने चैनल इस्लामिक स्टोरीज़ में खुशामदीद कहते हैं। इस चैनल से आपकी खिदमत में इस्लामी तारीख़ी दिलचस्प और नसीहत आमूज़ वाक़यात पेश किए जाएंगे, जिनसे आप ख़ुद भी मुस्तफ़ीद होंगे और आपके बच्चे भी फ़ायदा उठाएंगे। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी हर वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आइए अब आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। प्यारे दोस्तों, सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अपनी ज़बान हक़ तर्जुमान से एक वाक़या सुनाया। ये बिल्कुल सच्चा वाक़या है और इस वाक़े से हमें बहुत से अहम नताइज और असबाक मुयस्सर होते हैं। आपने जो वाक़या सुनाया उसका मफ़हूम कुछ इस तरह से है। प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी से पहले की बात है कि किसी बस्ती में एक जराइम पेशा शख्स रिहाइश पजीर था। उसकी बस्ती के अक्सर लोग समाज दुश्मन अनासर थे। वो हर किस्म के गुनाहों में मुलव्विस रहते और मखलूक खुदा को तंग करते थे। ये शख्स भी लड़ाई झगड़ों और वारदातों में मसरूफ़ रहता था, हत्ता कि उसने अपनी ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ मौक़े पर 99 इंसानों को कत्ल कर दिया। फिर एक रोज़ अचानक उसे ख्याल आया कि आखिर दूसरे तमाम इंसानों की तरह उसे भी मरना है और अल्लाह के सामने पेश होना है, तो वो इन मासूम लोगों के खून का हिसाब कैसे देगा। ये ख्याल आते ही उसने लोगों से पूछा कि रूए ज़मीन पर इस वक्त सबसे बड़ा आबिद व ज़ाहिद कौन है। उसे बतलाया गया कि फ़लाँ शहर में एक राहिब रहता है, उसके पास चले जाओ। इस बात से अंदाज़ा होता है कि ये ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आसमान पर ज़िंदा उठाए जाने के बाद का और मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी से पहले का वाक़या है। इसलिए कि रहबानियत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर उठाए जाने के बाद ईसाइयों ने ही शुरू की थी। वो इस आबिद की खिदमत में हाज़िर हुआ और उनसे पूछा, मोहतरम बुज़ुर्ग, मैं अब तक अपने हाथ से 99 लोगों को कत्ल कर चुका हूँ, क्या मेरे लिए तौबा की कोई गुंजाइश है। उन्होंने कहा, अस्तग़फ़िरुल्लाह, तुम्हारा जुर्म बहुत घिनौना है, तुम्हारे जैसे जालिम कातिल के लिए तौबा की कोई गुंजाइश नहीं। इतने लोगों को कत्ल करते हुए तुम्हारे दिल में अल्लाह का कोई खौफ पैदा नहीं हुआ। कातिल ने सोचा, अगर माफ़ी मिलने की उम्मीद नहीं है तो फिर एक कत्ल और सही, चलो 100 का आदद तो पूरा किया जाए। ये सोचकर उसने राहिब को भी कत्ल कर दिया और 100 की तादाद मुकम्मल कर ली। कुछ अर्सा गुजरने के बाद फिर उसके दिल में निदामत का एहसास पैदा हुआ और वह बहुत बेचैनी और इस्तराब से किसी ऐसे आलिम को तलाश करने लगा जो उसको तौबा के बारे में कुछ बताए। लोगों ने उसे बताया कि फ़लाँ बस्ती में रूए ज़मीन का सबसे बड़ा आलिम रहता है, तुम उसके पास चले जाओ, उम्मीद है तुम्हारा काम बन जाएगा। वो पूछता पाछता उस आलिम तक पहुंच गया। सच है कि इंसान सच्ची लगन के साथ किसी को तलाश करे तो वो उसे मिल ही जाता है। आलिम ने उससे कहा, तुम्हारी तौबा यकीनन कबूल हो सकती है, अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है, तुम्हारे और तुम्हारी तौबा के दरमियान कौन हायल हो सकता है। तुम ऐसा करो कि यहाँ से काफ़ी दूर नेक लोगों की एक बस्ती है, वो लोग दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहते हैं। तुम अपना माहौल तब्दील करो, अपनी बस्ती को छोड़कर उस बस्ती में चले जाओ और नेक लोगों के साथ रहकर अल्लाह की इबादत करो। तुम्हारा काम बन जाएगा और तुम्हारे तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। बस इस बात का ख्याल रखना कि अपनी बस्ती में वापस ना आना, क्योंकि यहाँ फासिक व फाजिर लोगों की अक्सरियत है। किसी भी किस्म का माहौल इंसान के किरदार व आमाल और सोच व फ़िक्र पर बहुत गहरे असरात मुरतब करता है। मालूम हुआ कि तमाम कबीरा गुनाहों से तौबा करनी वाजिब है और तौबा से तमाम गुनाह माफ़ हो जाते हैं, चाहे वो इंसानी जान का कत्ल ही क्यों ना हो। हत्ता कि शिर्क जैसा बड़ा गुनाह भी तौबा से माफ़ हो जाता है। कातिल की तौबा भी कबूल कर ली जाती है अगर वो सच्चे दिल से तौबा कर ले। यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि हुकूकुल इबाद तो उस वक्त तक माफ़ नहीं होते जब तक मुतासिर फ़रीक को राज़ी न किया जाए, तो मकतूल को राज़ी किए बगैर कातिल को कैसे माफ़ी मिल सकती है। इस इश्काल को दूर करने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला मकतूल को अपने पास से जन्नत की नेमत देकर राज़ी कर लेगा और कातिल को माफ़ कर देगा। ये भी मालूम हुआ
کہ توبہ کرنے والے کو اپنا ماحول بدل لینا چاہیے اور اس جگہ کو چھوڑ دینا چاہیے جہاں گناہ گار لوگوں کی کثرت ہو۔ نیک لوگوں کے ماحول میں رہنے کی وجہ سے نیکی کرنے اور گناہوں سے بچنے میں مدد ملتی ہے۔ گناہوں کی ترغیب دینے والے جب تک اپنی اصلاح نہ کر لیں تب تک ان سے علیحدگی اختیار کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ یہ بھی پتہ چلا کہ عالم کا مقام عابد کی نسبت بہت بلند و بالا ہوتا ہے، کیونکہ جس شخص نے پہلے اس قاتل کو توبہ سے مایوس کیا تھا وہ ایک عابد شخص تھا، اور جس نے توبہ کا مشورہ دیا وہ ایک عالم شخص تھا۔ عابد کے دل و دماغ پر عبادت کا غلبہ تھا، اس لیے اس نے قاتل کے گناہوں کو بہت عظیم جانا اور خیال کیا کہ اس کی توبہ قبول نہیں ہو سکتی، لیکن عالم کے دل و دماغ پر علم کا غلبہ تھا، اس لیے اس نے اپنے علم کی روشنی میں صحیح فتویٰ دیا اور درست راستے کی طرف اس کی رہنمائی کی۔ عالم سے ملاقات کر کے 100 افراد کا قاتل بہت خوش ہوا اور فوراً ہی نیک لوگوں کی بستی کی جانب چل پڑا۔ ابھی وہ راستے ہی میں تھا کہ اس کی زندگی کا وقت پورا ہو گیا اور موت کے فرشتے نے آ کر اس کی روح قبض کر لی۔ اس نے زمین پر گرنے کے بعد مرنے سے پہلے اپنے سینے کے بل گھسٹتے ہوئے خود کو تھوڑا سا نیک لوگوں کی بستی کے قریب کر لیا۔ وہ زمین پر گرا ہوا تھا کہ رحمت کے فرشتے بھی آ گئے اور عذاب کے فرشتے بھی آ گئے۔ رحمت والے کہتے تھے کہ اس کی روح ہم لے جائیں گے، اس لیے کہ یہ شخص سچے دل سے تائب ہو چکا تھا اور اب یہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس بستی کی طرف جا رہا تھا جو نیک اور عبادت گزار لوگوں کی بستی ہے، اس لیے یہ معافی کا مستحق ہے۔ دوسری طرف عذاب کے فرشتوں نے کہا یہ شخص عذاب کا مستحق ہے اور اسے ہم لے جائیں گے، اس لیے کہ اس نے اگرچہ توبہ کی نیت تو کر لی تھی مگر ابھی تک یہ اس بستی تک پہنچا تو نہیں ہے، لہٰذا اس کو عذاب دیا جائے گا۔ ابھی یہ بحث جاری تھی کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ ابھی جو اجنبی شخص تمہارے قریب سے گزرے گا اسے اپنا منصف بنا لو اور جو فیصلہ وہ کرے اسے نافذ کر دینا۔ اللہ تعالیٰ نے فریقین کے درمیان فیصلہ کرنے کے لیے ایک فرشتے کو آدمی کی شکل میں وہاں بھیج دیا۔ فرشتوں نے اس نوارد کو اپنا فیصل مان لیا اور اس کے سامنے سارا معاملہ رکھا۔ نوارد نے کہا تم لوگ ایسا کرو کہ دونوں طرف سے زمین کی پیمائش کر لو، اگر یہ اپنی بستی کے قریب پڑا ہو تو اس کو عذاب والے فرشتے لے جائیں، اور اگر یہ نیک لوگوں کی بستی کے قریب پڑا ہو تو اس کو رحمت والے فرشتے لے جائیں۔ چنانچہ جب زمین کی پیمائش کی گئی تو مرنے والا ایک بالشت نیک لوگوں کی بستی کے قریب پایا گیا۔ اللہ کی رحمت اس کے غصے پر غالب آئی اور 100 افراد کے قاتل کی توبہ قبول کر کے اسے رحمت والے فرشتوں کے سپرد کر دیا گیا۔ فرشتوں کے 2 گروہوں کے درمیان اس شخص کے فیصلہ کرنے سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اگر 2 گروہوں کے درمیان کسی معاملہ پر اختلاف ہو جائے اور فریقین کسی تیسرے شخص سے فیصلہ کروانے پر راضی ہو تو اس سے فیصلہ کروا لینا اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَتِ اللَّهِ، کہہ دیجئے اے میرے بندو جو اپنی جانوں پر زیادتی کر بیٹھے ہو، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا۔ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم، اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، یقیناً وہ بہت بخشنے والا بہت مہربان ہے۔ یہ واقعہ صحیح البخاری میں حدیث نمبر 3470 اور صحیح مسلم میں 7184 پر مذکور ہے۔